जुम्मे के दिन चलते फिरते 3 मरतबा 30 सेकंड का ये वजीफा पढ़ लेना, आधी मिनट का, जिंदगी भर झोलियां उठा उठा कर दुआएं दोगे। आज मेरे भाइयों मेरी बहनों जुम्मे का मुबारक दिन है। आज के दिन तमाम मेरे दुखी परेशान बहन भाई इस वजीफे को लाजमी पढ़ लें। अपने दुखों को खत्म करने के लिए, परेशानियों को दूर करने के लिए, फौरी तौर पर पैसों को उसी वक्त वजीफा पढ़ते ही हासिल करने के लिए ऐसा तेज तरीन वजीफा आप लोगों ने अपनी जिंदगी में कभी नहीं किया होगा। आप लोग चाहे पाकिस्तान से हो, चाहे इंडिया से, चाहे बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान, सऊदीया, दुबई, मलेशिया, ओमान, मस्कत, जापान, इटली, दुनिया के आप लोग जिस मुल्क, जिस गांव, जिस गली में बैठकर ये वीडियो देख रहे हो, अजीज भाइयों मेरी बहनों, ये वीडियो 1 मरतबा पहले पूरी कंप्लीट देख लेना। इस अमल को पहले समझना और समझकर फौरन कर लेना। बिल्कुल सुस्ती मत करना। ये जुम्मे का दिन अगर निकल गया तो फिर अगले जुम्मे को आपको ये वजीफा पढ़ना पड़ेगा। पूरा हफ्ता, एक हफ्ता आपको इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि ये वजीफा आप लोग सिर्फ जुम्मे वाले दिन पढ़ सकते हैं। इस वजीफे को जैसे ही पढ़ लें, 30 सेकंड जुम्मे वाले दिन जैसे ही निकाल कर ये अमल कर लें। इस अमल के करने के बाद फौरन, चाहे एक हाजत हो, चाहे 100 हाजतें हों, चाहे एक परेशानी हो, चाहे 100 परेशानी हो, उसके लिए अल्लाह पाक से दुआ आपको जरूर मांगनी है। मेरे भाइयों मेरी बहनों, आप लोग यकीन करें या ना करें, अगर आपने अपनी जिंदगी में 1 मरतबा सिर्फ एक जुम्मे को ये वजीफा पढ़ लिया तो कोई ऐसा जुम्मा ना होगा कि आप लोग ये अमल ना करें। मैं अल्लाह पाक से दुआ करता हूं तमाम मेरे बहन भाई जुम्मे की इस खास दुआ में शामिल हो जाएं। छोटी सी दुआ है, तमाम आमीन कहिएगा। किसी की एक आमीन से सबका भला हो जाएगा इंशाअल्लाह। मेरे मौला, मेरे प्यारे अल्लाह पाक, जो भी मेरा भाई बहन मुझ समेत जो भी वीडियो देख रहे हैं, मेरे मौला वीडियो के साथ जुड़े हुए हैं, मेरे मौला तमाम बहन भाइयों की परेशानियों को, मुसीबतों को दूर कर दे। मेरे मौला हम सबको गैब से रिज़्क अता कर दे। मेरे मौला हमारी गैबी मदद कर दे, हमें इतना नवाज दे। मेरे मौला इतनी दौलत हमें दे दे कि हमें किसी का हम मोहताज जो है वो कभी ना हो। मेरे मौला हमारे गुनाहों को मुआफ़ कर दे। मेरे मौला हम बड़े गुनाहगार हैं, बड़े ख़ताकार हैं। मेरे मौला हमारे ऊपर करम कर दे, हमारे गुनाहों को मुआफ़ कर दे। तमाम बहन भाई आमीन ज़रूर कहिएगा। और मेरे भाइयों मेरी बहनों, इस अमल की इजाज़त के लिए आज का जुम्मे वाला जो खुसूसी अमल है, इस अमल की तमाम बहन भाई इजाज़त के लिए अपना नाम कमेंट्स में लाजमी लिखेगा। इंशाअल्लाह तमाम बहन भाइयों को अमल की इजाज़त मिल जाएगी। और वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अब मेरे प्यारे मेरे भाइयों बहनों, अमल को समझ लें। यह अमल पढ़ने में बिल्कुल आसान है, इतना आसान अमल कि कोई छोटा बच्चा भी अगर पढ़ना चाहे तो बड़े ही आराम से ये वजीफा पढ़ लेगा। इस वजीफे को पढ़ने के लिए आपको कोई घंटों मिनटों बैठकर वजीफा नहीं पढ़ना। 30 सेकंड का ये पूरा अमल है, झोलियां भर जाएंगी, खाली झोलियां इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो फौरन भर जाएंगी। मैं कोई, मेरे अजीज भाइयों मेरी बहनों, कसम नहीं उठा रहा, ना मैं दावा कर रहा हूं, लेकिन आप लोग यकीन करें या ना करें, ये जुम्मे का वजीफा इतना मुजर्रिब है, इतना पावरफुल है कि इस वजीफे को जो पढ़ता है अपनी जिंदगी में, ये जुम्मे का वजीफा मैंने भी कई मरतबा पढ़ा है। और आप हैरान रह जाएंगे कि जब भी मैंने ये वजीफा अपने मुश्किल दिनों में, जब भी मुझे जरूरत होती है, मैंने ये वजीफा पढ़ा है, कभी मेरा ऐसा नहीं हुआ कि मुझे फायदा ना हुआ हो। कहीं ना कहीं से मुझे रिज़्क और दौलत के इतने असबाब बन जाते हैं कि मैं आपको क्या बताऊं। मुझे समझ नहीं आती कि ये पैसा आता तो आता कहां से। अल्लाह पाक गैब से मेरी मदद फरमा देते हैं। और मैंने जुम्मे का ये वजीफा अजीज भाइयों मेरी बहनों अपनी जिंदगी में जिस किसी को बताया, उसने मुझे ये नहीं कहा कि हमें फायदा नहीं हुआ, हमें फायदा नहीं हुआ, बल्कि उन्होंने मुझे मैसेज में ये बताया, सिर्फ ये पूछा, एक सवाल पूछा कि क्या हम हर जुम्मे को ये वजीफा पढ़ सकते हैं। क्योंकि मेरे भाइयों मेरी बहनों, अक्सर मेरी आदत है, मैं जब भी अपने बहन भाइयों को जो वजीफा बतलाता हूं, मैं उनको एक बात कहता हूं कि आपको अगर फायदा हो तो फिर मुझे रिप्लाई में आपको बताना जरूर है कि आपको कितना फायदा हुआ, कौन कौन सी आपकी हाजतें पूरी हुई। लेकिन जुम्मे का ये वजीफा, आप लोग हैरान रह जाएंगे कि कोई एक बंदा भी ऐसा मुझे नहीं मिला कि जिसने मुझे ये कहा हो कि हमें जिंदगी में हमने ये वजीफा एक जुम्मे को पढ़ा और हमें फायदा ना हुआ। किसी के ऊपर बेशुमार कर्ज थे,
فوراً قرضے ادا ہو گئے. کسی کے اوپر جو ہے وہ ایسے ایسے مسائل تھے، ایسی ایسی بندشیں تھیں، بیماریاں تھیں، گھروں میں جھگڑے تھے. آپ لوگ یقین کریں یا نہ کریں، اس وظیفے کو پڑھتے ہی لوگوں کے مسائل کو حل ہوتے ہوئے میں نے دیکھا ہے. کئی لوگوں کو بے شمار پیسہ ملا ہے، اتنا پیسہ کہ ایک دن سمجھ لیں جمعرات کو گھروں میں فاقے تھے، اور جمعے کو جب میں نے ان کو یہ وظیفہ بتایا، اور جب ہفتے کو جمعے والے دن یہ وظیفہ پڑھا، انہوں نے یہ عمل کیا آدھی پونی منٹ کا، اور ہفتے کو جب مجھے بتایا تو میری عقل حیران رہ گئی. ایسا ایک واقعہ نہیں ہوا، بے شمار لوگوں نے معجزاتی طور پر غیبی طریقے سے اپنی زندگیوں میں پیسے کو آتے ہوئے دیکھا ہے. پیسے کو پانا چاہتے ہو کہ زندگی میں آپ کی پیسوں کا سمجھ لے طوفان آ جائے، اتنا پیسہ آ جائے کہ آپ کی اگر نسلیں بھی 100 نسلیں بھی اگر آپ کی پیسہ ختم کرنے کے لیے بیٹھ جائیں نا تو پیسہ ختم نہ ہو. ایک تو پیسہ ایسا ہوتا ہے کہ آ کر چلا جاتا ہے، لیکن اس عمل کو پڑھنے والا سچے دل سے پورے یقین سے اگر صرف ایک جمعہ بھی پڑھ لینا پوری زندگی میں، آپ لوگ اس جمعے کو فرائیڈے والے دن جیسے ہی آپ کو، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا، آپ لوگ دنیا جہاں میں جہاں کہیں موجود ہو، آپ کے سامنے میری یہ ویڈیو جیسے ہی آ جائے، آپ لوگ کوشش کرنا اسی وقت یہ وظیفہ پڑھ لینا. اگر کوئی آپ کی مجبوری نہ ہو تو، اگر مجبوری ہو تو پھر شام میں پڑھ لینا، تھوڑی گھنٹوں بعد پڑھ لینا. جمعہ تو بہت بڑا دن ہے جمعے کا. آپ جمعے کے دن اس وظیفے کو پابندی نہیں کہ کسی خاص وقت میں آپ کو یہ وظیفہ پڑھنا ہے، صرف جمعے کے دن پڑھنا ہے. وقت اور جگہ کی پابندی نہیں، جس جگہ موجود ہوں، گھر، دکان، دفتر، آفس، مسجد، مدرسہ، چاہے کوئی بھی وقت ہو، صبح، دوپہر، شام، رات، جمعے کا دن ہو، بس جمعہ لگ جائے آپ لوگ یہ وظیفہ پڑھ لیں. پورے جمعے کو ایک مرتبہ یہ عمل کرنا ہے، ایک جمعے کو. پھر اگلے جمعے کو پڑھنا چاہے اسی ترتیب سے، اسی طریقے سے اس عمل کو کر لیں. عمل پڑھنے میں بالکل آسان ہے، بالکل آسان، اتنا آسان کہ کوئی چھوٹا اگر بچہ معصوم سا اگر پڑھنا چاہے تو وہ بھی یہ عمل پڑھ لے گا. اور جو پیارے بہن بھائی جن کو ایک لفظ بھی، ایک ورڈ بھی پڑھنا نہیں آتا، جو معاف کیجئے گا بالکل ان پڑھ ہیں، وہ بھی میرے ساتھ ساتھ اس وظیفے کو لازمی پڑھ لیں. اگر آپ لوگ جمعے والے دن میرے ساتھ ساتھ نہ پڑھنا چاہیں تو پہلے ویڈیو دیکھ لیں، عمل کو سمجھ لیں اور فوراً کر لیں. اگر کوئی مجبوری نہ ہو تو، اگر چاہے تو کچھ دیر بعد کر لیں. وظیفہ یاد رکھیں، عمل کو اچھی طرح ذہن میں بٹھا لیں، پھر جس ترتیب سے بتایا تو اسی ترتیب سے آپ کو عمل کرنا ہے. اپنی طرف سے آپ لوگ تھوڑی سی بھی کمی پیشی کرو گے نا عزیز بھائیوں، میری بہنوں، تو کوئی فائدہ نہ ہوگا، کوئی بھی فائدہ نہ ہوگا. سب سے پہلے جمعے کے دن ایک آدھا منٹ کا وقت نکال کر، مطلب 1 منٹ کا، آپ وظیفہ بلے آدھے منٹ کا ہے لیکن آپ لوگ 1 منٹ کا وقت مقرر کر لیں جہاں کہیں موجود ہوں کہ اب اس 1 منٹ میں مجھے جو ہے وہ یہ وظیفہ ہی پڑھنا ہے. پوری توجہ، پورا دھیان اس وظیفے کو پڑھنے میں، وہ 1 منٹ آپ کی جو ہے وہ آپ کا پورا دھیان اس وظیفے کی طرف ہو، اس عمل کی طرف ہو جو جمعے کے دن آپ کو پڑھنا ہے. آپ کو نہ ہی اس دوران موبائل یوز کرنا ہے، نہ ہی گھر والوں سے بات کرنی ہے. دکان پر یہ عمل کر رہے ہیں تو 1 منٹ کا وقفہ لے کر آپ لوگ اپنی پوری توجہ سے، پورے دھیان سے، پورے دل سے اللہ پاک کی ذات پر یقین کرتے ہوئے، بھروسہ کرتے ہوئے یہ عمل شروع کر دیں. 1 مرتبہ سب سے پہلے آپ کو درود شریف پڑھ لینا ہے، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں. درود ابراہیمی پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں. جو میرے پیارے بہن بھائیوں کو درود پاک یاد ہو یا جو درود پاک آپ لوگ پڑھنا چاہیں، 1 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں کوئی سا بھی. اور درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد جو آپ کو عمل کرنا ہے، 2-3 چھوٹے چھوٹے وظائف، آسان سے وظائف، بالکل مختصر سے وظائف، آدھی منٹ کے اندر انشاءاللہ پورا عمل ختم ہو جائے گا. اور براہ کرم آخری سیکنڈ تک ویڈیو دیکھیے گا، عمل کو پورا سمجھیے گا اور پھر عمل کیجیے گا تو انشاءاللہ فوری طور پر آپ کو فائدہ ہوگا. سب سے پہلے آپ لوگوں نے 1 مرتبہ جیسے ہی درود شریف پڑھ لیا، اس کے بعد پہلا وظیفہ جو آپ کو اپنی اسکرین کے اوپر دکھ رہا ہے، پیارے بھائیوں، بہنوں، بزرگوں، بڑا پاورفل وظیفہ ہے، بڑا ہی آزمودہ عمل ہے. آج جمعے کے دن میں آپ کو یہ وظیفہ پہلے نمبر پہ پڑھنا ہے. پہلا وظیفہ آپ لوگ اپنی ویڈیو کی اسکرین پر بھی دیکھ رہے ہوں گے. پیارے بھائیوں، میری بہنوں، یہ وظیفہ ہے یا اللہ کا. یا اللہ، یا اللہ، یا اللہ. وہ نصیب والا ہوگا، جو قسمت والا ہوگا، جو آج کا یہ عمل کر لے گا. انشاءاللہ جھولیاں اٹھا اٹھا کر دعائیں دو گے. پہلا وظیفہ آپ کو جیسے ہی آپ 1 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، اس کے بعد پہلا وظیفہ تمام بہن بھائیوں کو یا اللہ، یا اللہ،
یا اللہ